खुदावंद यीशु मसीह के अजीम नाम में आप तमाम नाजरीन की खिदमत में इस्लाम। मैं हूं आपका होस्ट पास्टर मुसव्वर मुनव्वर और आप देख रहे हैं फेथ टीवी प्रोग्राम जिंदगी की बातें। मेरे अजीजों, मैं आपको एक बार फिर इस प्रोग्राम में खुशामदीद वेलकम करता हूं और खुदावंद की शुक्रगुजारी करता हूं कि खुदावंद ने हमें एक बार फिर ये मौका दिया कि हम एक नए एपिसोड के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हो सके। मैं आपसे गुजारिश करना चाहता हूं फेथ टीवी को और खुदा के खादम पास्टर सिसल जॉन बरकत साहब को अपनी दुआओं में याद रखें ताकि हम इसी तरह कलाम की सच्चाइयों को आप तक पहुंचाते रहें। नाज़रीन, हमने न्यूमेटोलॉजी इल्मुल रूहुल कुद्स पर एक सीरीज को स्टार्ट किया है जिसके कुछ एपिसोड हो चुके हैं। उसमें हमने रूहुल कुद्स की शख्सियत, रूहुल कुद्स की अलूहियत, रूहुल कुद्स की खिदमत, पुराने अहदनामा में, नए अहदनामा में इस पर बात की। और आज जिस टॉपिक पर हम बात करेंगे वो है फ्रूट ऑफ द स्पिरिट, रूह का फल। और आज इस मौजू पर हमारी रहनुमाई के लिए जो खुदाम स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद हैं, मैं उनका तारुफ आपके साथ करवाना चाहता हूं। हमारे साथ मौजूद हैं खुदा के खादम पास्टर हरून परवेज साहब, जिनका ताल्लुक ग्रेस चर्च से है, पासबानी खिदमत को सर अंजाम दे रहे हैं और हम इनके लिए खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं कि इस मौजू पर हमारी रहनुमाई के लिए स्टूडियो में मौजूद हैं। पादरी साहब, मैं आपको वेलकम, खुशामदीद कहता हूं। थैंक यू, बहुत शुक्रिया, आपने वेलकम किया है और खुदावंद फेथ टीवी को और पास्टर सिसल साहब को बहुत बरकत है। थैंक यू सो मच। इसी तरह हमारे साथ मौजूद हैं खुदा के खादिम पास्टर सुनील कादिर साहब, इनका ताल्लुक पीजीए चर्च से है, पासबानी खिदमत को सर अंजाम दे रहे हैं। पादरी साहब, मैं आपको भी वेलकम, खुशामदीद कहता हूँ। थैंक यू वेरी मच पास साहब, खुदावंद आपको बड़ी बरकत दे। हम दुआ गो हैं आपके लिए और आपकी सारी खिदमत के लिए। खुदावंद आपको और आप सबको अपने जलाल के लिए हमेशा इस्तेमाल करता है। आमीन। सो नाज़रीन, इससे पहले कि हम सवालात के सिलसिले को शुरू करें, हम प्रोग्राम का आगाज एक दुआ से करेंगे और मेरी गुजारिश होगी पास्टर सुनील कादिर साहब से वो इब्तिदाई दुआ में रहनुमाई करें। हालेलुया। आइए मेरे से अपने सरों को झुकाएंगे, आंखों को बंद करेंगे, खुदावंद की शुक्रगुजारी करेंगे इस वक्त, इस लम्हा, इस घड़ी के लिए। रूह पाक, हम तेरी हुज़ूरी में अपने आप को पेश कर देते हैं ताकि तू हमें लीड करे, गाइड करे। हमारी ज़ुबान का ज़िम्मा ले ए खुदावंद, हमारे बोलने का ज़िम्मा ले। जो कुछ भी बोले ए खुदावंद तेरे जलाल और तेरे इरफान के लिए रूह कुदूस हमें लीड गाइड करता रहे। तेरा जलाली कभी हाथ बढ़ा रहे ए खुदावंद इस प्रोग्राम के लिए। ए खुदावंद तेरी शुक्रगुजारी करता हूँ, तेरे खुदाम के लिए तेरी शुक्रगुजारी करता हूँ। ए खुदावंद, मेरा दिल तेरी शुक्रगुजारी से भरा हुआ। ये तेरा फजल और तेरा रहम है कि जो तूने हमारी ज़िंदगियों के अंदर किया कि भाई हम मिलकर रहे और आज भाइयों की सूरत में खुदावंद हम मिलकर यहाँ पर मौजूद हैं ताकि हम मिलकर खुदावंद तेरे कलाम की खुदावंद वुसअत के लिए, बादशाहत की वुसअत के लिए, तेरे जलाल और इरफान के लिए खुदावंद अपने बदनों को पेश कर सके, बोल सके, ताकि तेरी अंजील की उस पैगाम को, खुशखबरी को खुदावंद तेरे रूह कुदूस की रहनुमाई से तेरे लोगों तक पहुँचा सकें। खुदावंद तुम्हारी बड़ी मदद करना, अपने जलाल को ज़ाहिर करना, जुओं बंदरों को तोड़ना, खोलना और अपने जलाल को ज़ाहिर करना ताकि खुदावंद लोग तुझ में बड़े, तुझ में ग्रो करें, ताकि मसीह के कद के मुताबिक बढ़ते हुए खुदावंद रूह कुदूस की नेमतों और फलों के अंदर खुदावंद हमारी ज़िंदगियों में खुदावंद वो जो है सराहत करें और हमारी ज़िंदगियां फ्रूटफुल हों और खुदावंद हमारी ज़िंदगियों से फ़कत तेरे नाम को इज़्ज़त और ऑनर और जलाल मिलता चले जाए। आज के इस सारे एपिसोड के अंदर हमारा हादी और मददगार रहना और अपने जलाल और चेहरे के नूर को चमकाते रहना, मसीह यीशु के नाम से और उसी के वसीला से, आमीन। थैंक यू सो मच पादरी साहब। सो नाज़रीन, हम सवालात के सिलसिले को शुरू करेंगे और इस टॉपिक के तनाजुर में मेरा पहला सवाल खुदा के खादिम पास्टर हरून परवेज साहब से होगा। पादरी साहब, आप हमारी रहनुमाई फरमाएं कि जब हम गलतियों 5वें बाब की 22वीं आयत को देखते हैं तो वहाँ लिखा है, मगर रूह का फल मोहब्बत, खुशी, इत्मीनान, तहम्मुल, मेहरबानी, नेकी, ईमानदारी, हिल्म, परहेजगारी है। सो पहला सवाल मैं आपसे ये पूछना चाहता हूँ कि रूह का फल है या रूह के फल है? और यहाँ पर जैसा लिखा है वो है रूह का फल, लेकिन अगर हम देखें तो तादाद में ये ज़्यादा है। तो बराए मेहरबानी हमारी रहनुमाई फरमाएं कि रूह का फल है या रूह के फल है? मसीह यीशु में आप सबकी सलामती हो और खुदावंद का इत्मीनान, खुशी और तसल्ली आप सबको हासिल होती रहे। कलाम मुक़द्दस का हवाला जो हमने अभी पढ़ा है, और जब हम इसे ग्रामरली भी देखें तो ये बात दुरुस्त है कि रूह का फल एक ही है और बाकी जो हम उसके एट्रीब्यूट्स या उसके खसाइस को पढ़ते हैं वो तादाद में ज़्यादा, लेकिन फल एक ही है और उसकी
जो अगली तादाद हम जो देखते हैं वो 8 है, और वो जो 8 की तादाद है अगर हम उसे 2 के साथ डिवाइड करें तो दो चीज़ें पैरेलल चलती हैं। और इसका हरगिज़ मतलब ये नहीं है कि वो सब चीज़ें भी अपनी अपनी जगह पर फल है, वो उस फल की ज़ात का या उस फल के अंदर मौजूद उसके एसेंस हैं जो मुख्तलिफ तरीक़ों से हमारी ज़िंदगी में काम करते हैं। इसलिए जब भी हम इसको पढ़ें हमें इस तौर पर ही इसको पढ़ना है कि ये रूह का फल मोहब्बत है, एक है, सिंगुलर है, सिंगल है, और इसके बाद जब ये हमारी ज़िंदगी में आता है तो इसके आगे नताइज और रिज़ल्ट्स जो हैं वो मुख्तलिफ जो है तरीक़ों से ज़ाहिर होते हैं। नंबर सेकंड, ये जानना इतना ज़रूरी नहीं है कि फल कितने हैं, ज़्यादा ज़रूरी ये है कि फल मौजूद है या नहीं है। दैट इज़ द इम्पॉर्टेंट थिंग कि फल की मौजूदगी हो। और जब हम फल के तल्लक से बात करते हैं तो बाइबल लफ्ज़ी फलों का हवाला देते हुए, जैसे कि हमें जैतून, अंगूर और अंजीर का फल जो है बाइबल मुकद्दस से इसके मुतल्लिक कई हवाले पेश करती है, तो ज़्यादा कसरत के साथ बाइबल में इब्रानी और यूनानी अल्फाज में जिनका तर्जमा फल किया गया है एक अलामती मायनी रखते हैं। और फिर जब हम इसको मज़ीद गौर से देखते हैं तो इसका मतलब ये है कि जैसे हम पढ़ते हैं तमाम फसलों का जो ज़मीन का फल है उसको समझा जाता है कि ज़मीन के तमाम फल जो है वो फसल की सूरत में हमें नज़र आते हैं। बच्चों को रहम का फल कहा गया है, और ऐसे ही आदमी के अल्फाज जो है उसके मुंह का फल कहा गया है। तो ज़्यादा इम्पॉर्टेंट बात यह है कि रूहुल कुद्स अगर किसी की ज़िंदगी में आया है तो उसके अंदर ट्रांसफॉर्मेशन का काम हुआ है या नहीं हुआ। अगर रूहुल कुद्स उसके ज़िंदगी में आया है तो क्या ये फल मोहब्बत उसकी लाइफ में एक्टिवेट हुआ है? क्या उसकी लाइफ में हम ट्रांसफॉर्मेशन देखते हैं? क्या उसकी लाइफ में हम चेंजिंग्स देखते हैं? क्या उसकी लाइफ में हम फ्रूट को वो एसेंस के साथ काम करता देखते हैं या नहीं है? तादाद की इतनी बड़ी लड़ाई नहीं है, बात असल ये है कि रूहुल कुद्स की मौजूदगी में, रूहुल कुद्स के बपतिस्मे के बाद, रूहुल कुद्स को अपनी ज़िंदगी देने के बाद आपकी पुरानी नेचर मसलूब हुई है या नहीं हुई है। आप उस पुरानी फितरत से बाहर निकल पाए हैं या नहीं निकल पाए हैं। इसीलिए हमें बेशतर औकात ये देखने को मिलता है कि गैर ज़ुबानें भी बोली जाती हैं और रूहुल कुद्स का बपतिस्मा भी है, लेकिन उसके बावजूद हमें ज़िंदगी में कहीं ना कहीं नफ़रत नज़र आती है, हसद नज़र आता है, जिस्म के काम नज़र आते हैं। तो इसके लिए ज़रूरी ये है कि हम रूहुल कुद्स के फल को पूरे तौर पर अपनी ज़िंदगी में काम करने दें। और जब रूहुल कुद्स के फल के तल्लक से हम बाइबल में से पढ़ते हैं तो यीशु मसीह ने भी इस बात पर जोर दिया कि तौबा के माफ़ी क्या लाओ? फल लाओ। तो फल लाना जो है असहद ज़रूरी है हर ईमानदार के लिए, हर मसीही के लिए, कि वो अपनी ज़ात में फ्रूट रखे और वो फ्रूट जो है उसमें ये सब चीज़ें उसकी ज़िंदगी में नज़र आएँ। मोहब्बत, खुशी, इत्मीनान, तहम्मुल, मेहरबानी और नेकी और ईमानदारी, परहेज़ और हिल्म, ये सारी चीज़ें जो हैं वो कलीसिया के ईमानदार की ज़िंदगी में नज़र आए। आज पेंटिकॉस्टल जो मूवमेंट है उसमें सबसे ज़्यादा जिस चीज़ पर फोकस किया जाता है वो नेमते हैं, लेकिन उससे पहले मैं जो है इस बात पर गौर कर रहा हूँ कि हमें इस फल के एसेंस और इस फल के जो बाकी हिस्से हैं उसका ज़्यादा इस्तेमाल करने की ज़रूरत है। जब आपकी ज़िंदगी में रूह का फल मोहब्बत बढ़ जाएगा, वो अपनी पूरी ताकत से काम कर रहा होगा,
تو آپ کے پاس جو نعمتیں ہیں وہ ڈبل پورشن میں استعمال ہوں گی اور زیادہ کام ہوگا, زیادہ معجزات ہوں گے, زیادہ جو ہے ٹرانسفارمیشن کا کام ہوگا, زیادہ لوگ مسیح کے پاس آئیں گے, زیادہ چرچ کا کام ایکٹیو ہو جائے گا, زیادہ کلیسیا بڑھ جائے گی, کیونکہ سب سے پہلے جس چیز نے کسی کو متاثر کرنا ہے وہ مسیحی کردار ہے, اور اس کردار میں روح کا پھل کا موجود ہونا لازم ہے. جی تھینک یو سو مچ پادری صاحب, بڑی ہی خوبصورتی کے ساتھ آپ نے اس سوال کا جواب دیا اور فروٹ آف دا اسپرٹ کی امپورٹنس پر بھی آپ نے بات کی. سو تھینک یو سو مچ. ہم آگے بڑھیں گے ناظرین, اور میرا دوسرا سوال خدا کے خادم پاسٹر سنیل صاحب سے ہوگا. پادری صاحب, آپ ہماری رہنمائی فرمائیں کہ روح القدس کا پہلا پھل محبت. میں چاہتا ہوں آپ اس کی تھوڑی سی وضاحت فرما دیں کہ محبت کس طور پر ہماری زندگی میں ہونی چاہیے یا اس کی کیا امپورٹنس ہے, وضاحت فرما دیں. فرسٹ آف آل تھینک یو ویری مچ بردر جی, میں آپ کا بہت ہی شکر گزار ہوں. اس کے بعد پاسٹر سیسل صاحب کا, اور دعا گو ہوں فیت ٹیلی ویژن کے لیے اس موقع کے لیے کہ آپ نے یہ وقت مہیا کیا کہ ہم محبت کے تعلق سے بات کر سکیں. جی محبت جو ہے یہ بائبل مقدس کا مرکزی پیغام ہے, جی, اور اس تعلق سے بات کرنا خدا قادر کو بیان کرنا ہے, جی, اس کی تخلیق کو بیان کرنا ہے, اور اس کو بیان کرنا اتنا آسان نہیں ہے, لیکن پھر بھی اس تھوڑے وقت کے اندر ہم سیکھ سکتے ہیں, سمجھ سکتے ہیں کہ کس طرح سے جب روح کا پھل اس کا ذکر ملتا ہے تو پہلی بات جو محبت کے تعلق سے آتی ہے تو یہ وہ چیز ہے جو ہمیں امپاور کرتی ہے, مضبوط کرتی ہے, تاکہ ہر طرح سے, ہر طور سے ہم اپنی زندگی کے اندر کس طرح سے رہ سکتے ہیں, کس طرح سے کام کر سکتے ہیں. کیونکہ جو محبت ہے یہ خدا کے روح القدس کے وسیلہ ہی سے ہمارے اندر ڈالی گئی ہے. اور اگر آپ رومیو کا خط اس کا 5واں باب جی, اور اس کی 5ویں آیت کے اندر دیکھیں تو لکھا ہے کہ کیونکہ روح القدس جو ہم کو بخشا گیا ہے اس کے وسیلہ سے خدا کی محبت ہمارے دلوں میں ڈالی گئی ہے. جی, تو اس لیے کوئی بھی شخص ہے اس کی زندگی کے اندر محبت کا ہونا بہت ہی ضروری ہے. جیسے ایک شخص سانس لیتا اور بغیر سانس کے وہ زندہ نہیں رہ سکتا, اگر اس کی زندگی کے اندر محبت موجود نہیں ہے تو اس کی حالت جو ہے وہ مردہ کیسی ہے. اور یہ ایک پہلا پھل جو محبت ہے یہ ایک پروسیس ہے, ایک لا ہے. اور آپ سمجھ سکتے ہیں جب پروسیس ہے, پھل کو حاصل کرنے کے لیے اس کے لیے بڑی محنت کرنی پڑتی ہے, اس کے لیے بڑی جستجو کرنی پڑتی ہے. اور مسیح ایمان کے اندر محبت جو ہے وہ ایک بڑا خاص جزو ہے, ایک بڑی اہمیت کا حامل ہے. اور جو محبت اگر کوئی سمجھنا اور سیکھنا اور جاننا چاہتا ہے تو خدا اور خدا کے بیٹے یسوع علیہ مسیح کے بغیر وہ کبھی اس ایلیمنٹ تک نہیں پہنچ سکتا, اس درجہ تک نہیں پہنچ سکتا جو محبت خدا اور خدا کے بیٹے یسوع علیہ مسیح نے دکھائی ہے. اور پرانے عہد نامہ اور نئے عہد نامہ کے اندر جو ہے محبت کو بڑے وسیع طور سے بائبل کے اندر دیکھتے ہیں. لیکن جب ہم یوحنا کی انجیل 13واں باب اور اس کی 34ویں اور 35ویں آیت کے اندر دیکھتے ہیں جس میں خداوند یسوع علیہ مسیح کے زبان مبارکہ سے جو الفاظ جو ہیں وہ دا ہوئے کہ میں تمہیں ایک نیا حکم دیتا ہوں, میں تمہیں ایک نیا حکم دیتا ہوں کہ ایک دوسرے سے محبت رکھو. کیونکہ جب جو ہے یسوع مسیح نے ان لوگوں کو ایڈریس کیا تو انہوں نے اس بات کو سمجھا کہ ان لوگوں کے اندر محبت موجود نہیں ہے. کیونکہ اگر یہ سب کچھ کرتے ہیں, فقی فریسیوں کی کا رویہ ہے, شریعت کے ٹھیکے دار ہیں, سب کچھ ہی اچھا کر رہے ہیں, لیکن محبت ان کی زندگیوں کے اندر موجود نہیں ہے. کیونکہ موسیٰ کی شریعت کے اندر 10 حکم تھے, جدائزم کو دیکھیں تو ان کے اندر 613 قوانین. تو تب خداوند یسوع مسیح نے کہا, فرمایا کہ میں تمہیں ایک نیا حکم دیتا ہوں. اور اس حکم کے اندر انہوں نے بیان کیا کہ ایک دوسرے سے محبت رکھو, کہ جیسا میں نے تم سے
محبت رکھی. انہوں نے نہ صرف کرنے کی بات کی ہے بلکہ کر کے دکھایا. جیسے باپ نے کہا کہ میں نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ میرا اکلوتا بیٹا تھا اور میں نے اس کو تمہارے لیے بخش دیا ہے. اور جب وہ آیا ہے تو اس نے بھی وہی بات کی ہے, محبت کی کہ ایک دوسرے سے محبت رکھنی ہے. کیوں محبت رکھنی ہے؟ کیونکہ میں نے بھی تم سے محبت رکھی ہے, تم بھی ایک دوسرے سے محبت رکھے. اگر تم آپس میں محبت رکھو گے تو اسی سے سب لوگ جانیں گے کہ تم میرے شاگرد ہو. دنیا کے اندر رہتے ہوئے میرے عزیزو بہت سارے ایسے لوگ ہیں وہ اس بات کا دعویٰ کرتے ہیں. آپ کا تجربہ ہوگا, میرا بھی تجربہ ہے. لوگ کہتے ہیں کہ ہم خدا سے تو محبت رکھتے ہیں, خدا کے بیٹے پر تو ایمان رکھتے ہیں, اس سے تو پیار کرتے ہیں, لیکن جو اس کی بنائی ہوئی مخلوق ہے ہم شاید ان سے جو ہے وہ اس طرح سے محبت نہیں رکھتے. تو ایسے لوگوں کے لیے میں پیغام دینا چاہتا ہوں, آپ کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ آپ جو ہے وہ اس بات کو تو جانتے ہیں کہ خدا محبت ہے, لیکن اگر وہ محبت آپ کی زندگی کے اندر نہیں ہے, کیونکہ پھل تو تب نظر آئے گا, درخت اپنے پھلوں سے پہچانا جاتا ہے, اور یہ پھل کی بات کی جا رہی ہے, محبت ایک پھل ہے. اگر آپ کی زندگی کے اندر وہ پھل, وہ محبت نظر نہیں آتی تو آپ بظاہر یہ کہہ سکتے ہیں خدا محبت ہے, میں خدا کو جانتا ہوں, لیکن جو اس کی بنائی ہوئی مخلوق ہے جس کے لیے اس نے پیدا کیا, جس کے لیے اس نے نیا حکم دے دیا کہ ایک دوسرے سے محبت رکھیں. اور اس کے لیے میں لو آف جو نیچر ہے اس کے تعلق سے بات کرنا چاہتا ہوں. تعلیمی بات ہے کہ نئے عہد نامہ کے اندر جب عبرانی اور یونانی کے تعلق سے ہم ان الفاظ کو دیکھتے ہیں تو پالوس رسول کی زندگی پر یہ مکاشفہ کھلا ہے, کیونکہ اس کے زندگی کے اندر بہت سے مکاشفات خدا نے رکھے, اور ان میں سے ایک بڑا مکاشفہ یہ بھی ہے جب وہ جسم کے تعلق سے بات کرتا ہے تو وہ روح کے پھل کا ذکر بھی وہ کرتا ہے. اور جب ہم اس لفظ کی اسٹڈی کرتے ہیں تو پہلا لفظ جو یونانی زبان کے اندر ہمیں ملتا ہے وہ ایروس ملتا ہے, اور اس کا جو مطلب ہے وہ سیکچول لو ہے, جو دنیا کے اندر آج آپ دیکھیں تو ایک گناہ کی شکل, ایک صورت لے چکا ہے, جس میں سے ہمیں نکلنے کی ضرورت ہے. ہم اس پیار اور محبت کی بات کرتے ہیں جو دنیا ہمیں دیتی ہے, جو دنیا ہمیں دکھاتی ہے. دوسرا جو مطلب ہمیں نیچر آف لو کے اندر ملتا ہے وہ ہے سٹورگے, جس کا مطلب ہے فیملی افیکشن, یعنی فیملی کے طور پر جو ہمیں محبت اور پیار نظر آتی ہے. یہ دوسرا میننگ جو ہے وہ لو, محبت کے اندر ملتا ہے. تیسرا جو میننگ ہے وہ ہے فلیا, جس کا مطلب ہے فرینڈشپ, جو ہم دوستانہ ایک محبت اور پیار کو دیکھتے ہیں. لیکن چوتھے اگر لفظ پر بات کی جائے جو بڑی کھری اور سچی ہے, زبردست ہے, اس سے بڑھ کر کوئی بات ہو نہیں سکتی, وہ ہے اگاپے لو, اور جو صرف اور صرف ذات اقدس, ذات الہیت کے لیے جو ہے وہ استعمال کیا گیا ہے. اور اس جیسا پیار جو ہے وہ دنیا کے اندر ہمیں نظر نہیں آتا, جس کی کوئی حد نہیں ہے, جس کی کوئی حدود ہے ہی نہیں ہے اور نہ ہو سکتی ہے, کیونکہ کوئی بھی دنیا کے اندر ایسی محبت نہیں دکھا سکتا جو خدا نے دکھائی اور خدا کے بیٹے یسوع المسیح نے دکھائی ہے. اس لیے میرے عزیزو اس بات کو سمجھنا اور سیکھنا بڑا ہی ضروری ہے کہ محبت کا پھل ہماری زندگی کے اندر ہونا اشد ضروری ہے. اس لیے میرے عزیزو اگر آپ پہلا پطرس اس کا پہلا باب اور اس کی 22ویں اور 23ویں آیت کے اندر دیکھیں تو لکھا ہے کہ چونکہ تم نے حق کی تابعداری سے اپنے دلوں کو پاک کیا ہے, جس سے بھائیوں کی بے ریا محبت پیدا ہوئی, اس لیے دل و جان سے, کیسے دل و جان سے آپس میں محبت رکھو, کیونکہ تم فانی تخم سے نہیں بلکہ غیر فانی سے خدا کے کلام کے وسیلہ سے جو زندہ اور قائم ہے نئے سرے سے پیدا ہوئے ہو. اگر ہم نئے سرے سے پیدا ہوئے ہیں تو پھر یہ جو پھل ہے محبت کے تعلق سے جو خدا خود ہے وہ ہماری زندگیوں کے اندر نہ صرف نظر بلکہ فنکشن کرتا ہوا نظر آنا چاہیے, اور گہرے طور پر فنکشن کرتا ہوا نظر آنا چاہیے. کیونکہ پہلا یوحنا 4 باب جب اس کی 7ویں اور 8ویں آیت کو آپ پڑھیں گے تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ خدا محبت ہے اور کیا کچھ وہ چاہتا ہے, اور کس طرح سے اس نے اپنے بیٹے کو قربان کیا, فدیہ دیا, کفارہ دیا, نذرانہ دیا, اس محبت کو ہماری زندگیوں پر اس طرح سے ظاہر کر دیا ہے جس طرح سے آج وہ ہم سے یہ ڈیمانڈ کرتا ہے. اس کی ذات اقدس, اس کی الوہیت جو ہے وہ یہ ڈیمانڈ کرتی ہے کہ ہماری ذاتوں سے, کیونکہ ہم
जिस बदन के रहते हैं, ये बदन हमसे बिलोंग नहीं करता। मैं हमेशा ये बात करता हूं कि ये बदन हमसे बिलोंग नहीं करता, ये बदन उसने खरीदा हुआ है, ये बदन उसका है, उसने उसकी कीमत अदा की है। और अगर वो मोहब्बत है तो हम में से भी मोहब्बत नहीं बल्कि मोहब्बत की नदियां जारी होनी चाहिए। तो मेरे अजीजों, मोहब्बत को समझे और जाने और अपनी जिंदगी का हिस्सा बनाएं, ताकि लोग हमें जाने कि ये वाकई ही मसीह के शागिर्द हैं, पैरोकार हैं, उसके मानने वाले हैं, उसके बचाए हुए हैं, उसके छुड़ाए हुए हैं। अपनी जिंदगी के अंदर मोहब्बत को हिस्सा बनाएं। आमीन। खुदावंद आपको बरकत थैंक दे। यू सो मच पादरी साहब, बड़ा ही मुफस्सल जवाब खुदा के खादिम ने दिया और मैं ईमान रखता हूँ इस सारे जवाब के वसीला से आपने बरकत पाई है। सो नाज़रीन, हम आगे बढ़ेंगे और मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन खुदा के खादिम पास्टर हरून साहब से होगा। पादरी साहब, इस वर्ष में जो नेक्स्ट थिंग हमें नजर आती है वो है खुशी, तो मैं चाहता हूँ आप इसकी वजाहत फरमा दें। इस पर हम बात करते हैं वर्ड जॉय पर। तो इसको एक चीज़ से हम अंडरस्टैंड करते हैं कि रूहुल कुद्स जो है और वर्ड जो है उसमें मोहब्बत यानी फल जो है वो इस बात का इशारा कर रही है कि इज़ अ मैच्योर बिलीवर। और जिस जॉय के तल्लक से यहाँ पर मेंशन किया गया है वो आगे पीस के साथ रिलेटेड है। जॉय विदाउट पीस नहीं हो सकता। When you have a inner peace, जब आपके अंदर इत्मीनान होगा, then you will be a joyful. नंबर सेकंड, जॉय और पीस ये दोनों एक ही चीज है। जब ये अंदर है तो ये पीस है, जब ये एक्सप्रेस करता है तो ये जॉय। ठीक, तो इसलिए ये दोनों पैरेलल चलते हैं, हम इनको अलग नहीं कर सकते। इसलिए रूह का जो फल मोहब्बत है उसका फर्स्ट जो हम एट्रीब्यूट देखते हैं वो क्या है? खुशी है। खुशी और शादमानी, इन चीजों को हमें अंडरस्टैंड करना है। एक खुशी वो है जो जज्बात के साथ जुड़ी है, जो इंसान हालात और चीजों से खुशी हासिल करता है, रुपए पैसे से हासिल करता है, किसी शख्स के आने से खुशी हासिल करता है जी। लेकिन यहां पर इस खुशी की, जिस खुशी का अभी हम जिक्र कर रहे हैं, इसके बेशतर जराए हैं और दुनिया ने अपने आप को खुश करने के लिए बहुत सारे जराया जात कर रखे हैं। लोग क्रिसमस सीजन में मुख्तलिफ तरीकों से अपनी खुशी को एक्सप्रेस करेंगे। लोगों ने न्यू ईयर के लिए सेलिब्रेशन करने के, खुशी पाने का एक जरिया तलाश कर रखा है। लेकिन इन सारी खुशियों को जब हम जो एहसासात के साथ जो वक्त और हालात पर मुनस्सर करते हैं, जब हम इन खुशियों का एंड देखते हैं तो इन खुशियों के एंड पर गम है, नदामत है, अफसोस है, अफसुर्दगी है, क्योंकि हमने वो पैसा जो बच्चों पर, फैमिली पर लगाना था वो कुछ और जराओं पर लगा दिया। लेकिन जब हम इस खुशी को मजीद गौर से देखते हैं तो इस खुशी में आसपास की दुनिया जो है वो हमें जो है खोई हुई नजर आती है, डूबी हुई नजर आती है। और ये खुशी वक्ती तौर पर होती है और इसके बाद जब चीज़ें ख़त्म हो जाती हैं, जब हालात बदल जाते हैं, जब मंजर बदलता है तो उसके साथ ये खुशी भी खत्म हो जाती है। लेकिन जिस खुशी की बात पौलुस रसूल हमें मोहब्बत के एसेंस में बता रहे हैं, ये हकीकी खुशी है और इसका आगाज हालात, चीज़ों और रुपए पैसे और दुनिया की चीज़ों पर नहीं बल्कि खुदा के रूह पर इन्हिसार करती है। ये खुशी जो है वो यीशु मसीह की पैदाइश पर भी हमें नजर आती है। जब यीशु मसीह मुजस्सम हुए तो ज़मीन व आसमान पर खुशी मनाई गई और ये खुशी, शादमानी जो है वो इंसानों के अंदर मुंतकिल हो गई। ये खुशी जो है जिसकी
पौलुस रसूल जिक्र कर रहे हैं, ये खुशी हमें सेटिस्फाइड करती है, ये खुशी हमें खुदा की प्रेजेंस में मिलती है, ये खुशी हमें खुदा के करीब जाने से मिलती है, ये खुशी हमें खुदा की प्रस्तुति करने से मिलती है, ये खुशी हमें चर्च जाने से मिलती है, क्योंकि जब हम इबादत में जाते हैं, जब हम चर्च में जाते हैं, जब हम दुआ करते हैं, जब हम वर्शिप करते हैं, आसमान खुल जाता है, फरिश्ते मौजूद होते हैं, खुदा का कलाम मौजूद होता है, और ना सिर्फ हमारी जान जिस्म शिफा पाती है बल्कि हमारी रूह शाद हो जाती है। Praise God. Hallelujah. ये खुशी आपको जो है मुख्तलिफ अदवार में नजर आती है, और मैं जब इसको पढ़ रहा था तो एक बात जो एक स्कॉलर ने कही कि खुदा की सबसे बड़ी ख्वाहिश ये है कि उसके बेटे और बेटियां हर वक्त खुश रहें। Praise और पौलुस रसूल ने भी कहा, मैं तुमसे कहता हूं कि खुश रहो, और फिर कहता हूं कि खुश रहो। अब यहां पर क्वेश्चन एक पैदा होता है कि एक शख्स जो बीमारी में है, जो मुश्किल हालात में है, और जो मुख्तलिफ जो है बोझ के नीचे दबा हुआ है, हम उसे कैसे कह सकते हैं कि आप खुश रहें? जी। वो क्वेश्चन करेगा, मैं प्रॉब्लम में हूं और आप मुझे कहते हैं कि मैं खुश रहूं। उसके लिए खुशी की सबसे बड़ी बात क्या है? उसके लिए खुश रहना आसान क्यों है? क्योंकि उसे निजात मिल चुकी है, हालेलुया। उसके गुनाह मुआफ हो चुके हैं, वो तब्दील हो चुका है, वो उसका नस्बनामा तब्दील हो गया है। वो पहले गुनहगारों में था, अब वो ईमानदारों में है। पहले वो जमीन पर था, अब वो आसमानी मुकामों पर है। पहले वो जो है रद्द किया हुआ था, अब वो काबिल कबूल है। पहले वो जो है लावारिस था, अब वो वारसों में शामिल है। इसलिए वो खुश हो, क्योंकि उसके पास जमीन पर बेशक कुछ नहीं है, लेकिन आसमान पर उसके लिए खजाने हैं। आमेन। तो दिस इज द ब्यूटी ऑफ जॉयनेस। ये वो ग्लैडनेस है, ये वो खुशी है, ये वो शादमानी है जिससे वो हर वक्त खुश रह सकता है। पौलुस रसूल जब जेल खाना में है, मार पड़ी हुई है, बैंत लगे हुए हैं, बॉडी से खून रिस रहा है, लेकिन वो उस मुकाम पर खुश क्यों है? कोई मिलने नहीं आ सकता, कोई मुलाकात नहीं कर सकता, लेकिन एक शख्सियत उसके पास मौजूद है, उसका एहसास उसके साथ है, उसकी प्रेजेंस उसके साथ है। वो रूहुल कुद्स है, यीशु मसीह है, और जिस प्रेजेंस को दुनिया की कोई ताकत नहीं रोक सकती, वो उसके साथ जेल में उसे हौसला देने के लिए, उसे मजबूत करने के लिए उसके साथ मौजूद है। और वो इस साथ के साथ खुश है कि बेशक मेरे पास कोई विजिटर नहीं है, लेकिन मेरा यीशु मेरे पास है। Praise God. यानी वो इस बात से नहायत खुश है। हमें ये खुशी महदूद पैमाने पर नहीं नजर आती, बल्कि वसी पैमाने पर नजर आती है। जब यीशु मसीह आसमान पर चले गए तो शागिर्दों से जो वादा किया था कि तुम्हें रूहुल कुद्स से नाम में मिलेगा, जिस रोज उन्हें रूहुल कुद्स मिल गया वो खुशी से भर गए। जिस रोज ईमानदारों को वो रूहुल कुद्स मिला वो खुशी से भर गए। और इसीलिए जब वो आजमाइशों में जाते, तरह तरह की मुसीबतों में जाते, क्यों ना घबराते, क्यों ना पीछे हो जाते, क्योंकि उनको ये बात मालूम थी, जीना मेरा मसीह है और मेरा मरना मेरा नफा है। वो इस बात में खुश थे कि बेशक हमारा ये बदन इस जमीन पर खत्म हो जाएगा, ये खैमा गिरा दिया जाएगा, लेकिन हमें अब्दी और जलाली बदन मिलेगा और हम अपने खुदावंद यीशु मसीह के साथ होंगे। ये खुशी जो है वो आसमान की बादशाही का हिस्सा है। ये वो खुशी है जो रूहुल कुद्स के आने से आती है। जब हम रूह से और रूह के फल मोहब्बत से भर जाते हैं तो हम खुशी से भर जाते हैं, हम शादमानी से भर जाते हैं, हम उस आसमानी खुशी से भर जाते हैं। जब मसीह मुजस्सम हुआ, जिस खुशी से आसमान, फरिश्ते और चरवाहे और मुकद्दसा मरियम और यूसुफ जिस खुशी से भर गए कि मौलूद मुकद्दस हमारे दरमियान मौजूद है। जब कलीसिया वर्शिप करती है तो उसकी हजूरी जब आ जाती है, कलीसिया खुश हो जाती है, ईमानदार खुश हो जाते हैं, क्योंकि उन्हें तकवीयत मिलती है, जोर मिलता है, ईमान मजबूत हो जाता है, और उनकी रूह में ये खुशी जो है वो जो है सरायत कर जाती है, और फिर ये आगे फैलना शुरू हो जाती है। आमीन। Praise God. सो हमें हर वक्त खुश रहना है
اور اس خوشی کو بڑھاتے رہنا ہے. اور یہ خوشی کب بڑھے گی؟ جب ہم محبت کے ساتھ سب کے ساتھ پیش آئیں گے, محبت کو لے کر چلیں گے, ایک دوسرے کو معاف کریں گے, ایک دوسرے کو ایکسیپٹ کریں گے, اور ایک دوسرے کے ساتھ خوشی کے ساتھ پھر ہم عبادت کر سکیں گے اور میل ملاپ یعنی فیلوشپ میں رہ سکیں گے. خداوند آپ کو برکت دے. جی تھینک یو سو مچ پادری صاحب, خداوند آپ کو برکت دے. بڑا ہی مفصل اور خوبصورت جواب, اور میں ایمان رکھتا ہوں ناظرین آپ نے برکت پائی ہے. ہم آگے بڑھیں گے اور میرا نیکسٹ کویسچن خدا کے خادم پاسٹر سنیل صاحب سے ہوگا. پادری صاحب آپ ہماری رہنمائی فرمائیں کہ خوشی کے بعد جو چیز ہمیں نظر آتی ہے وہ ہے اطمینان. تو میں چاہتا ہوں آپ اطمینان کی وضاحت فرما دیں. سر ونس اگین تھینک یو ویری مچ. اور بڑا زبردست جب ہم اس لفظ اطمینان پر غور کرتے ہیں تو عبرانی کے اندر تو یہ ان کے سلام کا ایک لفظ ہے شالوم, اور جس کا مطلب ہے کمپلیٹ یا ہولنس. کچھ بھی ٹوٹا پھوٹا نامکمل نہیں بلکہ سب کچھ مکمل ہے. اور اس لفظ کو وہ اس طرح سے پیش کرتے ہیں. اور جب ہم خطوط کا مطالعہ کرتے ہیں تو پولس رسول جو ہے وہ اس لفظ کا بڑا استعمال کرتا ہے. خداوند کا اطمینان, خداوند کا اطمینان ہمیشہ تمہارے ساتھ رہے. تو یہ بڑا ضروری ہے کہ اطمینان کے تعلق سے سیکھا اور سمجھا جائے. جی لیکن میں سب سے پہلے دنیا کے تعلق سے بات کرنا چاہتا ہوں کہ دنیا اطمینان کو کس طرح سے دیکھتی اور سمجھتی ہے. اگر آج آپ دنیا پر نگاہ کریں تو ملکوں کے اندر بہت مشکل ہے کہ کہیں پر پیس اور اطمینان نظر آئے. کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ جب کوئی دو شخص آپس میں لڑ پڑتے ہیں جی اور ان کے اندر صلح ہو جاتی ہے تو ان کے اندر ایک اطمینان, ایک پیس آ جاتا ہے. یا دو ملک آپس میں جنگ کرتے ہیں تو جب جنگ کے اندر کوئی سلامتی پیدا ہو جاتی ہے, صلح ہو جاتی ہے, تو وہ اطمینان جو ہے ان کی زندگی کے اندر آ جاتا ہے. لیکن جس اطمینان کا ذکر جو ہے وہ روح کا پھل جو ہے, جو خدا کا بندہ پالوس رسول جو ہے وہ کرتا ہے, وہ نہ صرف دنیا کا ہے بلکہ وہ آپ کی زندگی کے اندر ہے. اور وہ اطمینان صرف خدا کا بیٹا یسوع المسیح ہے. اور جب ہم اس کا مطالعہ اس طرح سے کرتے ہیں, کیونکہ جب اطمینان کے تعلق سے آپ سیکھتے اور سمجھتے تھے, کانفلکٹ جو ہے وہ پیدا ہو گیا, کوئی اطمینان چھین لیا گیا جو نسل انسانی کو خدا نے دیا. سب سے پہلا جب گناہ ہوا تو وہ آسمان پر ہوا, اس کے بعد جو گناہ ہوا وہ زمین پر ہوا, اس کے بعد آپ دیکھتے ہیں کہ انسان کے ساتھ گناہ کی زندگی میں گر گیا ہے. وہ اطمینان جو تھا وہ چھین لیا گیا, جس کے لیے جو ہے وہ ہمیں ریکنسیلیشن کی جو ہے, مفاہمت کی جو ہے وہ ضرورت ہے, صلح اور سلامتی کی ضرورت ہے. تو بائبل تو اس کے تعلق سے پھر بڑا زبردست پیغام دیتی ہے کہ صلح اور سلامتی کا بادشاہ جو ہے وہ ایک ہی ہے, جس نے بائبل مقدس یہ بیان کرتی ہے. یسایہ نبی کا صحیفہ اس کا 53 باب اس کی 5ویں آیت سے پڑھنا چاہتا ہوں کہ ہم نے خدا کا اسے مارا کوٹا اور ستایا ہوا سمجھا, حالانکہ وہ ہماری خطاؤں کے سبب سے گھائل کیا گیا اور ہماری بدکاری کے سبب کے باعث کچلا گیا. ہماری ہی سلامتی کے لیے پیس, انر پیس جو ہے, جو سلامتی کا لفظ یہاں پر ہے, جب آپ سٹڈی کریں گے آپ کو اندازہ ہوگا کہ یہ کس اطمینان کی بات کی جا رہی ہے. وہ اطمینان جو چھن گیا تھا, جو ہمارے پاس موجود نہیں تھا, وہ ہماری زندگی کا حصہ نہیں تھا, لیکن مسیح نے اس اطمینان کے لیے پھر جو ہماری زندگیوں کا تھا, جو ہماری زندگیوں کے گناہ تھے, دکھ تھے, مصیبت تھے, پریشانیاں تھیں, اپنے اوپر لے کر اس نے کیا کیا ہے, ہماری ہی سلامتی کے لیے اس پر سیاست ہوئی تاکہ اس کے مار کھانے سے ہم شفا پائیں. یہ سلامتی صرف جو اطمینان ہے یہ تھوڑے حصے کا نہیں ہے, ایک بڑی پکچر جو ہے وہ ہمیں نظر آتی ہے. کیونکہ جب اطمینان ہے, کسی کی زندگی کے اندر بیماری ہے تو کیا وہ اطمینان حاصل کر سکتا ہے جب تک وہ شفا نہ پائے؟ اگر کوئی بھوک کسی کی زندگی کے اندر ہے تو جب تک اس کی بھوک مٹائی نہ جائے تو کیا وہ اس اطمینان کو حاصل کر سکتا ہے؟ تمہیں اس بات کو سیکھنا اور سمجھنا بڑا ضروری ہے جس کا ذکر یسوع المسیح نے کیا, اور اس نے اس اطمینان کو اب ہماری زندگیوں پر ظاہر کرنے کے لیے جو ہے, اگر پالوس رسول پر میں نے بتایا بھی آپ کے ساتھ ذکر کر رہا تھا کہ کس طرح سے پالوس کی زندگی پر ایسے مکاشفات جو ہیں وہ کھلے ہیں کہ جن کا بیان کرنا جو ہے وہ بہت ہی لازم اور ضروری ہے, اور انسان کو جاننا اس سے بھی اشد ضروری ہے. کلسیوں پہلا باب اور اس کی 19ویں اور 20ویں آیت کے اندر لکھا ہے, کیونکہ باپ کو یہ پسند آیا
बाप को ये पसंद आया कि सारी मामूरी उसी में सुकूनत करे और उसके खून के सबब से जो सलीब पर बहा सुलह करके, क्या करके, सुलह। क्योंकि जब तक सुलह नहीं हो गई इत्मीनान और सलामती जो पीस है वो इनर साइड जब वो आ नहीं सकता ना, दुनिया के अंदर आ सकता है। तो जो सलीब पर बहा सुलह करके सब चीज़ों का उसके वसीला से अपने साथ मेल कर ले, खा वो ज़मीन की है खा वो आसमान की है। और हम इस तमाम तर प्रोसीजर को, इस बड़ी पिक्चर को सलीब पर होता हुआ देखते हैं कि किस तरह से वर्टिकल तौर पर जो है, जो आसमान यानी खुदा का और इंसान के साथ वर्टिकल का ऊपर से नीचे तक जो है मेल और मिलाप होता हुआ नजर आता है। वो इनर जो पीस जो है वो खुदा की तरफ से इंसान के लिए होता हुआ नजर आता है। इस तरह जो हॉरिजेंटल है, जो इंसान का इंसान के लिए है, जो दुनिया आज जिस पीस की, जो इस इत्मीनान की तलाश कर रही है, जब तक खुदा का बेटा यीशु मसीह उनकी ज़िंदगी के अंदर नहीं होगा, जब तक उनकी ज़िंदगी के अंदर खुदा की बादशाहत जो है वो कायम नहीं होगी, जब तक वो खुदा की आवाज़ को सुनेंगे नहीं, उसकी वफादारी नहीं करेंगे, तब तक जो रियल पीस है, जो खुदा का बेटा यीशु मसीह है, उनकी ज़िंदगी के अंदर वो पीस कभी भी कायम नहीं हो सकता। तो वो दो बातों को कभी नहीं भूलिएगा। एक, जब तक खुदा की बादशाही आपकी ज़िंदगी के अंदर कायम नहीं होती, क्योंकि पहले तुम ढूंढो उसकी बादशाही और रास्तबाजी, तो बाकी सब चीज़ें तुमको मिलती जाएंगी। हमने इन चीज़ों को सिर्फ जिस्मानी चीज़ों के लिए जो है वो महदूद कर रखा है, लेकिन ये बात जो है ये रूहानी तौर पर की जा रही है, खुदा की बादशाही की बात की जा रही है। जिन चीज़ों की ज़रूरत है, अगर आपकी ज़िंदगी के अंदर इत्मीनान नहीं है, तसल्ली नहीं है, तो सिर्फ और सिर्फ अगर कोई आपको तसल्ली दे सकता है तो वो खुदा का बेटा यीशु मसीह है। उसी ने फरमाया तौबा करो क्योंकि आसमान की बादशाही नज़दीक आ गई है। वही जो है अपने कांधे पर जो है वो खुदा की बादशाही को लिए हुए है, क्योंकि जब लोग जो थे गुलामी की हालत के अंदर थे, जो उस वक्त में उस जुआ को लिए फिरते थे, तो जब खुदा का बेटा यीशु मसीह आने वाला था तो यशायाह नबी के वसीला से जो नबूवत की गई कि वो आएगा, औरत की नस्ल से आएगा और वो कुंवारी से पैदा होगा और उसकी नस्ल का और जो है उसकी बादशाहत का आखिर नहीं होगा। वो अपने कंधे पर क्या लिए हुए है? सल्तनत लिए हुए है। और जब ऐसे लोग जो गुलामी की हालत में थे, दुख में थे, दुख सहते थे, मुसीबत परेशानी में थे, जब वो उस बादशाही को लेकर आया है और वो ये उस गुलामी की हालत से निकालना चाहता है और वो ये कहता है कि मेरा जुआ नरम और मुलायम है, उस जुए को उतार फेंको जो आपके ऊपर एक बोझ की मानद है, क्योंकि यह बोझ के दबे और थके मांदो सब मेरे पास आओ, मैं तुम्हें आराम दूंगा। अगर कोई आराम दे सकता है, अगर कोई इत्मीनान दे सकता है और खुदा का बेटा यीशु मसीह वो ये चाहता है कि जो जुआ मैं अपने ऊपर लिए हुए हूं वो ले लो। इसलिए मेरे से इस बात को जानना बड़ा जरूरी है कि जब तक खुदा की बादशाही आपकी जिंदगी के अंदर कायम नहीं रहती, क्योंकि तब तक आपके अंदर इत्मीनान नहीं आ सकता, क्योंकि जब तक आपकी जिंदगी के अंदर अबलीस की बादशाहत कायम है तो आप कभी भी उस इत्मीनान को हासिल नहीं कर सकते। इसीलिए तो जब कोई बदरू गिरफ्तार आजाद होता है तो खुदा का कलाम ये सिखाता है कि अगर आज तुम ऐसा होते देखते हो तो यकीन जान लो खुदा की बादशाही तुम्हारे दरमियान आ चुकी है, क्योंकि अबलीस की बादशाही का जोर टूट चुका है। वो जो आपके अंदर दुख मुसीबत परेशानी को दुख रंज को पैदा करता था, आज जरूरत है कि उसके इत्मीनान को, उसकी बादशाही अपनी जिंदगी के अंदर कायम करे और उसकी आवाज को सुने, क्योंकि उसकी भेड़ें उसकी आवाज को सुनती और उसे पहचानती और उसके पीछे हो लेती हैं, उसके पीछे चलती नहीं, उसके पीछे हो लेती हैं। इसलिए मेरे अज़ीज़ों, अगर आप चाहते हैं कि आपकी जिंदगी के अंदर हकीकी इत्मीनान आ जाए तो फिर उसका पीछा करें, उसके पीछे पीछे चलें, उसके पैरोकार बन जाए तो एक हकीकी इत्मीनान जो दुनिया नहीं देती, जो दुनिया की अकल और समझ से बाहर है, उसने फरमाया मैं अपना इत्मीनान तुम्हें दिया जाता हूं जो दुनिया नहीं देती, बल्कि वो इत्मीनान सिर्फ खुदा का बेटा यीशु मसीह, अगर वो आपकी जिंदगी के अंदर होगा तो हालात और वाकया फिर जैसे मर्जी हो, चाहे रुपए पैसे हो ना हो, लेकिन एक इत्मीनान आपके पास मौजूद है कि वो निजात है और वो निजात दहिंदा ही आपको निजात दे सकता है। वो हमेशा के लिए है। हमारी निजात जो है वो आसमान पर महफूज है और एक दिन हम उस निजात को मुकम्मल तौर पर पहन के हकीकी इत्मीनान, आराम और तसल्ली के अंदर दाखिल हो जाएंगे। सो खुदावंद आपको बरकत दे। गॉड ब्लेस यू। थैंक यू सो मच पादरी साहब, आपने बड़ा ही मुफस्सल जवाब दिया। खुदावंद आपको बरकत दे। हम आगे बढ़ेंगे नाजरीन, और मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन खुदा के खादिम
पास्टर हरून साहब से होगा। पादरी साहब, जो नेक्स्ट थिंग हमें इस वर्स में नजर आती है वो है तहम्मुल। तो मैं चाहता हूँ आप तहम्मुल पर रोशनी डालें, इसकी वजाहत फरमा दें। आइए इसके नेक्स्ट जो लेवल है उसको स्टडी करने को है, वो है तहम्मुल, और इसको इंग्लिश में लॉन्ग सफरिंग भी कहा गया है। जब हम इसको देखते हैं तो अगर हम रोज़मर्रा की गुफ्तगू पर गौर करें, और जहाँ इंसान एक दिन में 18,000 अल्फाज बोलता है, उसमें तहम्मुल लफ्ज़ का इस्तेमाल जो है हमें कहीं नज़र नहीं आता। हम अपनी रोज़मर्रा गुफ्तगू में इसका इस्तेमाल जो है वो इसलिए भी नहीं करते क्योंकि हम इस खूबी से वाकिफ़ ही नहीं हैं, और जिसकी वजह से हम इसकी गैर मौजूदगी में क्या क्या चीज़ें देखते हैं। हम अपने अंदर बेसब्री, अदम बर्दाश्त और हद से ज़्यादा हसासियत और गुस्सा जो है वो अपनी लाइफ में एक्सपीरियंस करते हैं। और पौलुस रसूल जिस बात को हमारे सामने रख रहा है वो इस बात के लिए है कि अगर हम रूहुल कुद्स के फल मोहब्बत से भरे हुए हैं तो हम में तहम्मुल मिजाजी भी होनी चाहिए। और जब तहम्मुल मिजाजी की अदम मौजूदगी होगी तो हम में गुस्सा होगा, हम में दुश्मनी होगी, और इसकी वजह जो है वो हमारे अंदर कई मनफी अल्फाज के असरात की वजह से होगी। फिर हम इसके असर में ये देखते हैं कि इन अल्फाज के जो मनफी अल्फाज है, इनके पीछे जो चीज़ छुपी है वो खुद गर्जी है। यानी जब हम अपनी ज़ात के तल्लक से, पोजीशन के तल्लक से, जब हम लेन में खड़े हैं, कोई हमारे पीछे से आता है और आगे आकर खड़ा हो जाता है, हमारी पोजीशन ले लेता है, या हम किसी की पोजीशन ले लेते हैं, तो उस वक्त जब हमें पीछे किया जाता है तो हम खुद गर्जी में आकर गुस्से में आ जाते हैं, आपे से बाहर हो जाते हैं। द रीज़न बिहाइंड कि हमारी जिंदगियों में अदम बर्दाश्त मौजूद है। लेकिन एक और जो चीज़ हम इसमें बड़ी आला तरीन चीज़ जो है वो हम जब स्टडी करते हैं वो ये है कि इस बात में या इंसानी फितरत में बेहतरी लाने के लिए हमारी इंसानी सलाहियतें काबिल रहम हैं। इंसान इस कदर कमज़ोर है कि वो इस रवैये और इस बात में बेहतरी लाने से कासिर है, वो कर ही नहीं सकता, वो अपने अंदर ये एट्रीब्यूट ला ही नहीं सकता, क्योंकि जिस रोज़ आदम ने फल खाया वो इस फल के तमाम तर खसूसियात और इसके एसेंस से महरूम हो गया। इसीलिए हमें पहला कत्ल भी नजर आता है, इसीलिए हमें लड़ाई झगड़े भी नजर आते हैं, इसीलिए हमें जुदाइयां भी नजर आती हैं, इसीलिए हमें तफरके भी नजर आते हैं। रीजन बिहाइंड कि जिस फल को खुदा ने उसकी जिंदगी में रखा था वो उसे लूज कर चुका था, और अब उसकी लाइफ में उसको रीच करना नामुमकिन था। इसलिए बहुत सारे लोग जो है वो इस कमज़ोरी के बायस जो है बहुत तरक्की नहीं कर पाते, बहुत आगे नहीं जा पाते, वो बहुत अपनी मंजिल के करीब जाकर वापस ज़ीरो पर आ जाते हैं। रीज़न बिहाइंड हमारी ज़िंदगी में तहम्मुल मिजाजी, लॉन्ग सफरिंग, बर्दाश्त करने की अदम मौजूदगी मौजूद है। बाइबल मुकद्दस हमें ये बताती है कि अगर आप में इन सब चीज़ों की कमी है तो ये कमी एक ही ज़रिया से पूरी हो सकती है, और वो खुदा का रूहुल कुद्स है जो आपकी इस कमज़ोरी में, इस कमी में आपकी मदद कर सकता है। नंबर सेकंड, जब हम गलतियों का खत उसका 5वां बाब और उसकी 19 से 21वीं आयत पढ़ते हैं तो पौलुस रसूल हमारी इंसानी फितरत यानी जिस्म को भी बयान करता है और हमारी खुद गर्जी के रुझानात को जिस्म के कामों में बयान करता है।
کہ ہم اپنی خود غرضی کے لیے جو کام کرتے ہیں، جو جسم کے کام ہے، وہ بیسک ہماری اس کے پیچھے جو موٹیویشن ہے وہ خود غرضی ہے، کیونکہ ہم زیادہ پانا چاہتے ہیں، ہم زیادہ آگے آنا چاہتے ہیں، ہم زیادہ پوزیشن گین کرنا چاہتے ہیں، ہم زیادہ پاور لینا چاہتے ہیں، ہم زیادہ کنٹرول کرنا چاہتے ہیں، ہم چیزوں کو ہولڈ کرنا چاہتے ہیں، ہم جو ہے ڈومینیٹ کرنا چاہتے ہیں، اس بیکاز آف دس، کیونکہ ہماری زندگیوں میں جسم کے کام موجود ہیں۔ واضح طور پر ہمیں ان خصلتوں کے لیے، یعنی ان تمام خصلتوں کو ختم کرنے کے لیے ایک اینٹی ڈاٹ کی ضرورت ہے، اور وہ اینٹی ڈاٹ جو ہے وہ خدا کا روح ہے، روح القدس ہے، جو ان خصلتوں کو مکمل طور پر آپ کی لائف میں سے جو ہے مردہ کر سکتا ہے، جڑ سے اکھاڑ سکتا ہے، ریپلیس کر سکتا ہے، ٹرانسفارم کر سکتا ہے۔ اس کی مدد کے بغیر یہ سب کچھ ناممکن ہے۔ اور پھر ہم پولس رسول کے اسی بیان کو جب ہم اور قریب دیکھتے ہیں تو وہ ہمیں نہایت ہی حیرت انگیز جو ہے کنٹراسٹ دکھاتا ہے کہ جہاں صبر اور محبت ہے، اس کا مقابلہ، یعنی اگر وہ دونوں چیزیں نہیں ہیں تو وہاں پر غصہ اور نفرت موجود ہے۔ اس لیے تحمل کرنا عملی طور پر غصے کے برعکس ہے، خاص طور پر جب کوئی آپے سے باہر ہو رہا ہو تو وہ ضرور دوسرا کرنتھس کا خط اس کا 12واں باب اور 20ویں آیت پڑھے تاکہ وہ اپنے غصے پر قابو رکھ سکے۔ بہت سے لوگ اپنے ماضی کے وجہ سے، یعنی اپنے اندر بہت زیادہ غصہ رکھتے ہیں جب ان کے ماضی کی بات کی جائے، جہاں ان کی ماضی کے تعلق سے بات آ جائے تو وہ ایک دم آپے سے باہر ہو جاتے ہیں۔ they forget it، وہ اس بات کو بھول جاتے ہیں کہ میرا ماضی مٹا دیا گیا ہے، میرا ماضی مجھ سے دور کر دیا گیا ہے، میرے ماضی کو ختم کر دیا گیا ہے، اب میں نیا مخلوق ہوں اور میں خدا کے اندر نئی زندگی پا چکا ہوں۔ ہر چھوٹی تکلیف، جھنجھلاہٹ آپ کے گودام میں، یعنی غصے کے گودام میں اضافہ کرتی ہے۔ چھوٹی چھوٹی باتیں، غصے میں عام طور پر ہم کس رویہ میں جاتے ہیں؟ ہم انتقامی رویہ میں چلے جاتے ہیں۔ اور میں نے یہ بہت مرتبہ اس چیز کو اسپرچل لیول پر بھی دیکھا ہے کہ اگر کسی کو تھوڑا بہت آپ سے جو ہے نقصان پہنچا ہے تو وہ آپ سے بدلہ لینے کے لیے بھی تیار ہو جائے گا۔ ایسی تو مسیحیت اس بات کا جو ہے وہ ہمیں درس نہیں دیتی، بلکہ وہ ہمیں معاف کرنا اور برداشت کرنا سکھاتی ہے۔ جس لفظ کو ہم اسٹڈی کر رہے ہیں، there is a long suffering، یعنی لمبے عرصے تک ایک دوسرے کی کیا کرتے رہیں؟ برداشت کرتے رہیں۔ پولس محبت کے رویے کو بیان کرتے ہوئے محبت کو طویل اور مہربانی میں انٹروڈیوس کرواتے ہوئے یہ بیان کرتا ہے، جب ہم مہربان نہیں ہوں گے، جب ہم میں محبت نہیں ہوگی تو ہم روڈلی برتاؤ کریں گے، ہمارا برتاؤ روڈلی ہوگا، ہم محبت کے ساتھ پیش نہیں آئیں گے۔ کیوں ہم روڈلی برتاؤ کریں گے؟ کیونکہ ہم اپنی بہتری کی تلاش میں ہیں، ہم اپنی بہتری چاہتے ہیں، اور اس میں مشکل کیوں نہیں پیش آتی؟ کیونکہ برائی سے برائی جنم لیتی ہے، اور اس لیے ہمیں اپنے رویوں کا جائزہ لینا چاہیے۔ ہم میں سے ہر ایک کو پوچھنا چاہیے، کیا میں محبت، احترام، صبر اور ہمدردی سے متاثر ہوں، یا میں ناراضگی، حقارت، عدم برداشت اور دل کی سختی سے متاثر ہوں؟ ہمیں اس بات کو آئیڈینٹیفائی کرنا ہوگا کہ غصہ کرنے میں میں دھیما ہوں، اور معاف کرنے میں کیا میں جلدی کرتا ہوں یا نہیں کرتا ہوں۔ تحمل مزاجی آپ کو اس لیول پر لے آئے گی جب تحمل آپ میں پورا کام کرے گا۔ آپ غصہ کرنے میں دھیمے ہو جائیں گے، آپ معاف کرنے میں جلدی کریں گے، آپ یہ توقع رکھیں گے کہ میں
किसी से जो मैंने किसी के लिए किया है वो उसके अगेंस्ट मेरे लिए भी वैसा करे, बल्कि आप जो कुछ करेंगे उसका अजर खुदा पर छोड़ देंगे। आमीन। आप जब इस गिफ्ट में प्रॉपर तौर पर काम करना शुरू करेंगे, एक वाज़ेह चीज आपकी लाइफ में जो नजर आना शुरू हो जाएगी कि पहले आप सब चीजों के लिए बेसब्री का मुजाहरा करते थे, लेकिन अब आप चीजों के लिए इंतजार करते हैं। और इंतजार के तल्लक से बाइबल हमें यह सिखाती है कि ईमानदार खुदा का इंतजार करना सीखे, खुदा के वक्त का इंतजार करना सीखे। और एक ईमानदार की जिंदगी में ये इम्तिहान होता है कि वो अपनी शिफा के लिए, अपनी बरकत के लिए, अपने बड़े बड़े मौजज़ात के लिए वो खुदा की टाइमिंग का वेट करना सीखे, इंतजार करना सीखे। और ये इंतजार करना ही तहम्मुल मिजाजी को जन्म देता है, यही तहम्मुल मिजाजी को प्रोड्यूस करता है, यही आपके अंदर इस बात को जो है वाज़े कर देता है कि आप रूह के फल मोहब्बत में जो तहम्मुल मिजाजी मौजूद है उससे भर रहे हैं, उसे काम करने दे रहे हैं। और मैं यहाँ पर एक बिब्लिकल जो है हवाला आपके सामने पेश करना चाहूँगा। जब अब्राहम और लूत के दरमियान चॉइस की बात आई तो अब्राहम ने वेट किया और लूत को सिलेक्ट करने के लिए वक्त दिया, एंड ही सिलेक्टेड। उसने वो जगह चुनी जो आइंदा दिनों के बाद बर्बाद होने वाली थी, लेकिन चूंकि उसने वेट किया, खुदा ने उसको वो हिस्सा दिया जो सदा आबाद रहना। आमीन। तो हमें वेट करना सीखना है, हमें तहम्मुल मिजाज रहना है, हमें रिश्तों में, हमें चर्च में, हमें अपने जो है पास्टर के सामने, हमें खुदा के लोगों के सामने, हमें चर्च में अगर कोई चीज़ दी जा रही है उस मामले में, बिजली के बिल जमा, या आप रोड पर हैं और इशारा बंद है और आप वेट कर रहे हैं कि जब ये ग्रीन होगा मैं तब निकलूंगा, ये तहम्मुल मिजाजी का जो है मुजाहिरा है। आप इन्हीं जगहों पर आपकी तहम्मुल मिजाजी जो है चर्च में नहीं बल्कि आपकी पर्सनल लाइफ में टेस्ट की जाएगी। तहम्मुल मिजाजी चर्च में टेस्ट नहीं होगी बल्कि आपकी अपनी फैमिली में टेस्ट होगी। जब आपके घर के लोग आपके लिए आपके मिजाज के खिलाफ बात करेंगे, आपकी दुआइयाँ वक्त के अगेंस्ट आ जाएंगे, जब वो चर्च के टाइमिंग के अगेंस्ट आ जाएंगी चीज़ें, तब आप अपनी लाइफ में से क्या प्रेजेंट करते हैं, तब आप अपने तहम्मुल मिजाजी को कैसे पेश करते हैं। जो शख्स घर में तहम्मुल मिजाज है वो दुनिया के किसी एरिया में भी तहम्मुल मिजाज रह सकता है। लेकिन लास्ट चीज एक बात याद रखें, ये तहम्मुल मिजाजी तब तक जो है वो हमारी जिंदगियों में कसरत से काम नहीं कर पाएगी जब तक हम रूहुल कुद्स को इन एरियाज में काम करने नहीं देंगे। हमें उसे वेलकम करना है अपने गुस्से के एरिया पर, अदम बर्दाश्त के एरिया पर रूहुल कुद्स को काम करने दें। वो आपकी इन चीज़ों को ट्रांसफॉर्म करेगा और आपके अंदर तहम्मुल मिजाजी को जन्म देगा। खुदावंद आप सबको बरकत। थैंक यू सो मच पादरी साहब, बड़ा ही खूबसूरत और मुफस्सल जवाब। खुदावंद आपको बरकत दे। मैं ईमान रखता हूँ नाज़रीन आपने इससे बरकत पाई है। आज के इस टॉपिक के तनाजुर में मेरा आखिरी सवाल खुदा के खादम पास्टर सुनील साहब से होगा। पादरी साहब, इसमें जो नेक्स्ट थिंग हमें नज़र आती है वो है मेहरबानी। मैं चाहता हूँ आप मेहरबानी की वजाहत फरमा दें। ब्रदर जी, एक दफ़ा फिर बहुत शुक्रगुजार हूँ। और जब मेहरबानी के ताल्लुक से हम सीखते और इस पर निगाह करते हैं तो पालूस की ज़िंदगी के अंदर ये बात बड़े गहरे तौर पर उसने तजर्बा भी किया और उसकी खुद की ज़िंदगी का ये हिस्सा भी था जी। और जब लफ्ज़ मेहरबानी को हम इस तरह से देखते हैं कि जिसको यीशु मसीह ने भी बड़ी ज़बरदस्त तरह से बयान किया, अपनी ज़ाते अक़दुस से ज़ाहिर भी किया, लेकिन जब हम दुनिया पर निगाह करते हैं ना, दुनिया मेहरबानी को दो तरह से देखती है। पहला, क्या आपने देखा होगा कि बहुत सारे ऐसे लोग हैं जी कि जो अच्छे काम करते हैं, लोगों पर मेहरबान होते हैं, एनजीओस भी रन करते हैं। मैं किसी को स्पेशली एड्रेस नहीं कर रहा, लेकिन
ایک فرق جو ہے وہ بتانا چاہتا ہوں اس تعلق سے. اچھے کام کرتے ہیں لیکن زندگی کے اندر خود جو ہے وہ مہربانی جو ہے ان کی ذات کا حصہ نہیں ہے. انہوں نے مہربانی کو ایک ذریعہ بنا لیا ہے دوسروں پر رحم دکھانے کا کہ ہم دوسروں کے لیے تو ٹھیک ہے. یعنی دو طرفہ رویہ نظر آتا ہے. لوگوں کی بھی بات کر رہا ہوں میں کہ لوگوں پر جب انہوں نے بات کرنی ہے تو لوگوں کے لیے انہوں نے گفٹس بھی دینے ہیں, ان کی مدد بھی کرنی ہے, جس طرح سے بھی وہ کر سکتے ہیں, لیکن خود کی ذات پر وہ مہربان نہیں ہے. کیوں مہربان نہیں ہے؟ کیونکہ ان کی خود کی زندگی اب تک گناہ کے اندر ہے. شراب بھی پیتے ہیں, سگریٹ بھی پیتے ہیں, لیکن اچھے کام کرتے ہیں, مہربان ہے لوگوں کے لیے. لیکن پالوس جب ایڈریس کرتا ہے اس چیز کو دیکھتا ہے تو وہ حقیقی طور پر, کیونکہ اس کا جو ماڈل ہے وہ یسوع مسیح ہے, جو کچھ بھی وہ لکھ رہا ہے اس کے سامنے جو ہے صرف اور صرف خدا کا بیٹا یسوع المسیح ہے اور خدا کا روح القدس ہے جو اس کو ایک ایک لفظ بلفظ جو ہے وہ اس پکچر کو دکھا رہا ہے. اس کی ذات کے اندر کیا کیا تھا, وہ کس طرح سے کام کرتا تھا, کیسے فنکشن کرتا تھا, اسی کے تعلق سے, وہ روح کے تعلق سے وہ لکھتا ہوا ہے. اور مہربانی کو جب وہ لکھتا ہے تو پھر وہ بڑے زبردست طرح سے بیان کرتا ہے. لیکن مہربانی کو جب یسوع المسیح نے ایک علیحدہ طور پر بیان کیا ہے, جس کا ذکر میں چاہتا ہوں کہ میں لوکا کی انجیل 6 باب اور اس کی 27ویں آیت سے دیکھوں, کیونکہ نبی پیغمبروں اور شریعت کی جو تعلیم تھی بڑی فرق تھی. لیکن جب یسوع المسیح نے تعلیم دینا شروع کی ہے اور اس کی تعلیم اور ان کی تعلیم کے اندر زمین اور آسمان کا فرق ہے, اور جو فرق ابھی بھی ہم دیکھیں گے اس حوالہ کے اندر 27ویں آیت کے اندر. لیکن میں تم سننے والوں سے کہتا ہوں کہ اپنے دشمنوں سے محبت رکھو, اپنے دشمنوں سے محبت رکھو, جو تم سے عداوت رکھے ان کا بھلا کرو, جو تم سے عداوت رکھو ان کا بھلا کرو. اور یہ شریعت کے یہ ایسے ہی تھا, بالکل مترادف. شریعت کے اندر تو آپ نے یہ کرنا اور اس کا حل یہ ہے, لیکن یسوع المسیح کہتا ہے کہ پہلی بات اپنے دشمنوں سے محبت رکھے, جو کوئی بالکل ہی فرق بات ہے. جی. پھر عداوت رکھو, جو عداوت رکھے ان کا بھلا کرو, جو تم پر لعنت کریں ان کے لیے برکت چاہو. پھر لکھا ہے کہ جو تمہاری تحقیر کریں ان کے لیے دعا کرو, جو تیرے ایک گال پر تماچا مارے دوسرا بھی اس کی طرف پھیر دے, اور جو تیرا چوگا لے اس کو کرتا لینے سے بھی منع نہ کر. جو کوئی تجھ سے مانگے اسے دے, اور جو تیرا مال لے لے اس سے طلب نہ کر. اور جیسا تم چاہتے ہو, یہ سارے پیسج کا جو نچوڑ ہے اور جو مہربانی کا نچوڑ ہے اس لفظ کا, وہ اس بات کے اندر ہے جو میں پڑھوں گا کہ جیسا تم چاہتے ہو کہ لوگ تمہارے ساتھ کریں تم بھی ان کے ساتھ ویسا ہی کیا کرو. کیونکہ اگر آپ کسی پر مہربانی کرتے ہیں تو آپ اس کا رزلٹ یہی چاہیں گے کہ دوسرا جو شخص ہے وہ بھی میرے پر مہربان ہو, جو کہ دنیا کے اندر بہت کم ہے. جی. لیکن یسوع المسیح کی واحد ذات اقدس ایسی ہے کہ جب وہ دنیا کے لیے کسی کے لیے مہربان ہوتا تھا تو وہ کبھی بھی اپنے لیے یہ نہیں تھا سوچتا کہ کوئی بھی مجھ پر مہربان ہو, کیونکہ وہ اپنی ذات کے بارے میں نہیں تھا سوچ رہا, وہ ان کے لیے سوچ رہا تھا جن کے لیے وہ بھیجا گیا تھا, جن کے لیے اس کا مقصد تھا, جن کے لیے اس کا پلان اور پرپس تھا. اور بائبل مقدس یہ بیان کرتی ہے کہ جس نے رحم دکھایا نہیں, جس نے رحم دکھایا نہیں اس کی عدالت بھی بغیر رحم کی ہوگی. کیونکہ جو تم بو گے وہی تم کاٹو گے, رحم بو گے تو رحم ہی کاٹو گے. تو یہ ایک ایسا پھل ہے جو نظر آتا ہے کہ جس کا جو آپ جتنا زیادہ کریں گے اتنی زیادہ برکت آپ کو ملتی چلی جائے گی, اتنی زیادہ برکت آپ کی زندگی کے اندر بڑھے گی. اس لیے ہماری زندگی کے اندر جو مہربانی ہے یہ بہت زیادہ ہونی چاہیے. اور ایک بات یاد رکھیے گا, ہم انسانوں کے بہت زیادہ مہربان ہوتے ہیں. جب کوئی انسان ہماری زندگی میں کسی کام آ جاتا ہے تو ہم بڑی مہربانیاں ان کی کرتے ہیں, میں بڑا آپ کا مہربان ہوں, ہمارا رویہ انداز بدل جاتا ہے. لیکن ہم کبھی اپنی زندگی پر اس بات کے لیے غور کریں کہ ہم جو مفت سانس لیتے ہیں کبھی ہم نے اس کے لیے بھی خدا کی مہربانی کی ہے. تو بہت ساری ایسی چیزیں جن کے اندر دو طرفہ جو ہے وہ میننگ ملتا ہے. اگر متی کی انجیل اس کا 5 باب اور 7ویں آیت دیکھیں تو لکھا ہے کہ مبارک ہیں وہ جو رحم دل ہے کیونکہ ان پر رحم کیا جائے گا. تو یہ
وہ پھل ہے جو جتنا آپ بوئیں گے اتنا زیادہ آپ کاٹتے چلے جائیں گے. وہ آپ وہ جو رزلٹ ہے اتنا زیادہ آپ کو پازیٹیو ملے گا اس پھل کے اندر. جو رزلٹ آئے گا نا اس کا, کیونکہ ظاہری بات ہے جو پھل آتا ہے اس کا نیگیٹو پازیٹیو دونوں پھل آتا ہے. اگر پھل خراب ہوگا تو رزلٹ تو ہے لیکن کون سا ہے؟ نیگیٹو. اور اگر پھل اچھا ہے تو رزلٹ تو ہے لیکن کون سا ہے؟ پازیٹیو ہے. تو اس پھل کے اندر جو مہربانی ہے اس کے اندر بڑا زبردست ایلیمنٹ جو ہے, جتنا زیادہ آپ مہربان رہیں گے اپنی ذات کے اندر لوگوں کے ساتھ, اتنی زیادہ آپ خدا کی اس مہربانی کو, اس برکت کو اپنی ذات کے اندر دیکھیں گے. اور اگر آخری بات کروں گا, اگر آپ وائس کی کتاب اس کا 11واں باب اور اس کی پہلی 2 آیات کو میں پڑھنا چاہتا ہوں. اپنی روٹی پانی میں ڈال دے کیونکہ تو بہت دنوں کے بعد اسے پائے گا. اپنی روٹی پانی میں ڈال دے کیونکہ تو بہت دنوں کے بعد اسے پائے گا. 7 کو بلکہ 8 کو حصہ دے کیونکہ تو نہیں جانتا کہ زمین پر کیا بلا آئے گی. جب آپ اس کی انگلش ورژن کے اندر سٹڈی کریں گے تو آپ کو اس بات کا اندازہ ہوگا کہ آپ نہیں جانتے کہ کب آپ پر کوئی مصیبت, آفت جو ہے, ناگہانی آفت آ پڑے گی. لیکن جب آپ مہربان رہیں گے تو وہ آسمانی باپ جو ہے وہ ہمیشہ آپ پر مہربان رہے گا. ان آفتوں کو, ان مصیبتوں کو, دکھ مصیبتوں کو ہمیشہ آپ کی زندگی سے دور کرتا رہے گا. آپ کو یاد ہوگا, آخری بات کروں گا, جب یسوع المسیح ایک راہ پر جا رہے تھے تو ایک اندھا جو تھا راہ کے کنارے بیٹھا تھا. جب اس کو پتا چلا کہ یسوع المسیح جو ہے وہ وہاں سے گزر رہا ہے تو اس نے بلند آواز سے یہ کہنا شروع کر دیا, اے ابن داؤد مجھ پر کیا کر, رحم کر. اے ابن داؤد مجھ پر کیا کر, رحم کر. شاگردوں نے اس کو ڈانٹا جھڑکا لیکن خداوند یسوع المسیح نے اس کے لیے کیا کیا, رحم کیا. تو جب ہم رحم کریں گے تو خدا بھی ہم پر رحم کرے گا. اگر وہ اندھوں کو ٹھیک کر سکتا ہے تو بہت کی آنکھیں آج بھی بند ہیں روحانی طور پر. جسمانی طور پر تو ہم دیکھتے ہیں, اس لیے میرے عزیزو اپنی روحانی آنکھوں کو بھی کھولیں. تو جو خدا چاہتا ہے ویسا اپنی زندگی کے اندر کرے. حقیقت میں ان پھل کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیں جن کی ہمیں اشد ضرورت ہے. تھینک یو ویری مچ. سو تھینک یو سو مچ پادری صاحب, خداوند آپ کو برکت دے. ناظرین میں ایمان رکھتا ہوں آپ نے سارے پروگرام کے وسیلہ, ساری ٹیچنگز کے وسیلہ برکت پائی ہے. میں خداوند کی شکر گزاری کرتا ہوں خدا کے خدام کے لیے. پادری صاحب میں آپ کا شکر گزار ہوں, آپ اس شو میں آئے, اس ٹاپک پر ہماری رہنمائی کی. خداوند آپ کو برکت دے. اسی طرح پادری صاحب میں آپ کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں, خداوند آپ کو بھی برکت دے. میرے عزیزوں جتنی باتیں ہوئی ہیں اور جتنی چیزوں کو ہم نے دیکھا ہے, محبت, خوشی, اطمینان, تحمل, مہربانی, نیکی, ایمانداری, حلم, پرہیزگاری, یہ کرائسٹ کے کریکٹر کا حصہ ہے. اور بائبل ہمیں انکریج کرتی ہے کہ ہم بھی مسیح کی مانند بنتے جائیں. سو بڑا ضروری ہے کہ ہم ان فروٹس کو اپنی لائف میں ہم آنے دیں تاکہ ہمارا کردار مسیح کی مانند ہوتا جائے, ہمارا مزاج مسیح کی مانند ہوتا جائے. خداوند آپ کو برکت دے. پروگرام کا وقت ختم ہوا جاتا ہے, میں آپ سے اجازت چاہوں گا, لیکن اس سے پہلے آپ سے گزارش کرنا چاہتا ہوں فیتھ ٹی وی یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں, دوستوں کے ساتھ شیئر کریں, دیکھتے رہیں فیتھ ٹی وی پروگرام زندگی کی باتیں. گاڈ بلیس یو آل.